अटक के सियासी दर्जा हरारत ने सर्दी की सख्त लहर का जोर तोड़ दिया है। अवामी नुमाइंदों की इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लायंस फॉर्म के सदर और माहिर कानून दान अजहर अब्बास मुर्तजा पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आइए जानते हैं अटक का सुल्तान कौन। अटक का सियासी सुल्तान सरदार हैदर अली खान। तो हैदर अली साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हल्का PP3 से उम्मीदवार हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जिस तरह अटक में उन्होंने एक बूम दिया है जब इस इलेक्शन कैंपेन में, मेरा ख्याल है ये एक मिसाली है। और अटक की तारीख में जो एक पीपल्स पार्टी के हवाले से कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी अटक में मौजूद नहीं है, वो अब लोगों को नजर आ रहा है। और बाकायदा एक जो कंपटीटर्स हैं, हमारे सियासी हरीफ हैं, उनको इनके लिए एक सियासी थ्रेट बन चुके हैं हैदर अली साहब। और हमने जितनी कैंपेन की है अटक के हवाले से, डोर टू डोर कैंपेन की है, आप ये इस बात का अंदाजा इस बात से लगाएं कि अटक में पीपल्स पार्टी का क्या कितना हिस्सा है। वो इस बात से अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लास्ट 42 ईयर से पंजाब में मौजूद नहीं है, 42 ईयर से, बट स्टिल उसका जो जियाला है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो जियाला है, अभी तक वो पार्टी के साथ उसी तरह लाया है जिस तरह भुट्टो साहब के दौर में था, जिस तरह बीबी साहब के दौर में था। और इंशाल्लाह आपको रिजल्ट में भी ये जो जियाला है ये आपको नजर आएगा और वोट भी आपको नजर आएंगे। अटक के सियासी मंजरनामे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार सरदार हैदर अली को कौन से सियासी हरीफ हैं जो टफ टाइम दे सकते हैं? जी, अटक जो कि सियासत ये एक हेल्दी कंपटीशन है और हम समझते हैं, मैं इस हवाले से पहले आपको शेर सुनाता हूं कि हम सियासत में मोहब्बत का चलन मांगते हैं, शब सहरा से मगर सुबह चमन मांगते हैं। हम सियासी हरीफ को अपना सियासी हरीफ समझते हैं, अपना दुश्मन नहीं समझते। तो हमारे लिहाज से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो सबसे ज्यादा टफ टाइम है वो अवाम की जो महंगाई है, जो गुर्बत है, जो अफलास है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला महंगाई से है, अफलास से है, गुर्बत से है, लोगों के मसाइल से है। बाकी सियासी हरीफ बिल्कुल एक हकीकत है, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से चूंकि उनको टिकट नहीं मिला, तो उस हवाले से जो उनके उम्मीदवार हैं चाहे वो आजाद इलेक्शन लड़ रहे हैं तो वो एक सियासी हकीकत है। दूसरा जो PP3 में जो एक मजबूत जिनको हम सियासी हरीफ समझते हैं वो आप नाम ले सकते हैं, बुखारी साहब के हवाले से नाम ले सकते हैं या हमीद अकबर साहब के हवाले से। चूंकि मैं समझता हूं कि हमीद अकबर जो है वो एक अच्छे उम्मीदवार हैं और अच्छे कंपटीटर हैं। एक मखसूस सियासी जमात को उनके इंतखाबी निशान अलाट नहीं किया गया, इस बारे में आपकी राय क्या है? जी, ये बहुत अहम है और पाकिस्तान में चूंकि आइन आपको आइन का ये बुनियादी हमारा हक है किसी भी शख्स का कि वो इलेक्शन जो है ना वो लड़ सके और अपने एक आजाद कैंपेन चला सके। हर सियासी पार्टी का हक है इलेक्शन में हिस्सा लेना और उनको अपना मंशूर पेश करने की और अपने निशान पर लड़ने की हर सूरत में इजाजत होनी चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन हालात को बहुत पहले से सफर किया और इससे शदीद तर हालात को सफर किया, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वहां पे रुकी नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी तलवार का जो इंतखाबी निशान था वो छीना गया। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे पाबंदी लगाई गई। उसके मुतबादल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह स्ट्रेटेजी इस्तेमाल की कि तीर का निशान लिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन को रजिस्टर्ड करवा के। तो यह बड़ा टेक्निकल मैटर था जो तहरीक इंसाफ ने इंतहाई गलत तरीके से हैंडल किया है और मेरा ख्याल है इससे बेहतर हल हो सकता था उनके पास। मलिक अमीन असलम साबिक वफाकी वजीर ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राब्ता किया था। हाँ जी बिल्कुल, मलिक अमीन असलम साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पहले तो टिकट हासिल करने की कोशिश की है। जब उनको टिकट नहीं मिला तो फिर उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद की कोशिश की है। बट मेरा ख्याल है और ये हर जियाले का यही ख्याल था अटक के हवाले से कि मलिक अमीन असलम साहब चूंकि उनका जो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो किसी के साथ वफादार नहीं है, वो सिर्फ अपनी जात के साथ वफादार हैं, तो भरपूर एहतजाज के तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों ने सख्त रद्द अमल दिया है और जनाब खुरम शहजाद साहब के हवाले से उनको टिकट के लिए बाकायदा तमाम जियालों ने एक मुतफिका तौर पे करारदाद मंजूर की है कि हम अमीन असलम के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे और हम अपना उम्मीदवार जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जियाला होगा खुरम शहजाद साहब, उनको टिकट दिया और उनको टिकट मिला। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टॉप लीडरशिप ने हमारे इस मुतालबे को बिल्कुल मनो अनमाना तस्लीम किया। अच्छा, क्या यह बात दुरुस्त है कि अटक में अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमतों की खिदमात को अगर निकाल दिया जाए तो कुछ भी नहीं बचता? मैं अटक के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमात के बारे में क्या कहेंगे?
یہ بہت سارے لوگوں کو میرا خیال ہے جو نئے ینگ جنریشن ہے ان کو شاید اس بارے میں نہیں علم. میں ان کو پاکستان پیپلز پارٹی کے پروجیکٹس، ویسے تو پاکستان کو ری بلڈ کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے جب بھٹو صاحب کے دور میں 4 سالہ دور میں اوور آل پاکستان پورے کو ری بلڈ کیا، لیکن اٹک کے حوالے سے اگر میں بالخصوص اٹک کے بارے میں بات کروں تو اگر پروجیکٹس گنواؤں اس میں سب سے پہلے میں آپ کو کامرا ایویانکس، کامرا ایروناٹیکل کمپلیکس، اس کے حوالے سے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. پھر سنجوال پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. پھر بہار کالونی پاکستان پیپلز پارٹی کی جس میں لوگوں کو فری گھر بنا کے پاکستان پیپلز پارٹی نے دیے تھے. پھر پیپلز کالونی میں پلاٹ الاٹ کیے گئے تھے جو آج بھی موجود ہیں، لوگوں نے جو الاٹمنٹ ہوئی تھی. پھر اس کے علاوہ آپ کا جو سنجوال فیکٹری کا میں پہلے ذکر کر چکا ہوں. اس کے علاوہ غازی بروتھا کا آپ کا ذکر جو بڑا پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ جو مین پروجیکٹ ہے سی پیک کا پروجیکٹ، وہ آصف علی زرداری صاحب نے شروع کیا تھا، اور وہ پروجیکٹ جتنا اٹک کو فائدہ دے رہا ہے، کیونکہ آپ جو اٹک کے تحصیل جنڈ ہے اور فتح جنگ ہے ان کو اس سی پیک پروجیکٹ سے جتنا فائدہ ہوا، میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے کسی اور حصے کو اتنا فائدہ ہوا. اور اس کے علاوہ مزید میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی جب آصف علی زرداری صاحب کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی اٹک میں اجیالوں اور مختلف غربا میں مختلف ٹریکٹر اور رکشا جو تقسیم کیے تھے، وہ آج بھی چاہ رہے ہیں، آج بھی لوگوں کے لیے روزگار کا باعث ہیں. اور اسی طرح باقی جتنے پروجیکٹس آپ گن لیں، نادرا جو آفس بنا تھا، پاسپورٹ جو آفس بنا تھا، یہ سارے پیپلز پارٹی کے پروجیکٹس ہیں. اور اگر اٹک سے پیپلز پارٹی کے پروجیکٹس نکال دیے جائیں تو آپ کو صرف کالا چٹا پہاڑ نظر آئے گا اور کچھ نہیں نظر آئے گا. جتنے بڑے پروجیکٹس ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہیں، لہذا اٹک جو ہے وہ بھٹو کا ہے. آج عوامی نیشنل پارٹی کی ضلعی قیادت نے سردار حیدر علی صوبائی امیدوار برائے صوبائی اسمبلی ان کی حمایت کا اعلان کیا. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جی، ہمیں بہت اچھی کامیابیاں مل رہی ہیں. ہمارے جو سیاسی حریف ہیں، ہم نے ان سے مختلف حوالوں سے پہلے تو نیگوسیشن کی بات کی ہے، بٹ چونکہ ہمیں فیل ہوا ہے کہ ہم ایک اچھی بہتر پوزیشن پہ، اور بہت سارے جو آزاد امیدوار بھی تھے اور ایون اے این پی اور باقی جماعتوں کے امیدواران نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا اور ہمارے حق میں وڈرا کیا ہے، اور ہم ایک انتہائی بہتر پوزیشن پہ ہیں. اور انشاءاللہ یہ پوزیشن الیکشن والے دن بھی آپ کو نظر آئے گی. اور چونکہ سیاست ایک میرا خیال ہے کہ ہلدی کمپٹیشن ہے، یہ کوئی دشمنی نہیں ہے ہماری کسی سے. ہم اپنا جو ایک سیاسی رول ہے وہ ادا کرتے رہیں گے، اور مثبت سیاست کا جو علم ہے وہ بلاول صاحب نے تھاما ہے، اور ہم سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. اٹک کے عوام کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ جی، اٹک کے عوام کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ میرا یہ ماننا ہے کہ اٹک جو ہے وہ بھٹو کا ہے. اور چونکہ اٹک جو ہے یہ ایک پنجاب کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے جو پچھلے 42 سال سے یہاں پہ اگرچہ حکومت نہیں رہی پاکستان پیپلز پارٹی کی، بٹ ابھی تک جیالہ ونس جیالہ آلویز جیالہ، تو جیالہ اب بھی کھڑا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ. اور پرانے جتنے جہاں پہ ہم نے کمپین کی ہے، جہاں پہ گئے ہیں، تو پرانے لوگ انہوں نے بڑا پیار اور محبت دیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بہترین امیدوار اور ایک اچھا امیدوار جو کمپٹیٹر بھی ہے، جو اچھا ایک ینگ انرجیٹک امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی کا اٹک میں PP3 میں سامنے ہے. اور انشاءاللہ آپ کو الیکشن میں بھرپور قسم کی ان کو ایک مقابلے کے طور پہ امیدوار سامنے ہے. اور جی بالکل، صدر پاکستان پیپلز پارٹی لائز فرام اٹک اظہر عباس مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ اٹک بھٹو کا ہے، اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی اٹک کے لیے کی جانے والی خدمات کو نکال دیا جائے تو فقط کالا چٹا پہاڑ بچتا ہے. لیاقت منیر، نمائندہ میٹرو ون نیوز، اٹک.